नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत का सबसे बड़ा सवाल यह है कि गंडापुर साहब की कहानी सच्ची है कि झूठी है, कि मैं मुनाल चढ़ा, छत पर लेटा, छत पर मेरे ऊपर बारिश हुई, पीछे कांटे चुभ रहे थे और बड़ी बुरी हालत में मैं जाकर केपी की असेंबली के अंदर पहुंचा। ये कहानी सच है या झूठा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन एक बात बड़ी क्लियर है कि जो कहानी पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तानी डी चौक में पाकिस्तानी अवाम ने रचाई है, उसने किसी की कहानी तो खत्म कर दी है। कोई है जो कि तन्हाई का शिकार हो गया है और कोई है जिसका जी का जाना ठहर गया है, और वो कोई और नहीं है बल्कि मोहतरम जनाब काजी फायज ईसा साहब हैं, कि जिनका जो पट्टा है वो पाकिस्तानी अवाम ने बिठा दिया है। और बज़ाहिर नजर आ रहा है कि जनाब जो आईनी तरमीम है वो वक्ती तौर पर हवा में उड़ गई है। आईनी तरमीम पांव तले अवाम ने रोन दी है, और जो इंपैक्ट इमरान खान इस तहरीक के जरिए, इस पब्लिक एजुटेशन के जरिए डालना चाहते थे, इमरान खान कामयाब हो गया है। और जो एक खूनी आईनी तरमीम लाई जा रही थी, बुनियादी हुकूक मुअत्तल, पाकिस्तान के अंदर एक 10 सालों के कंट्रोल का मंसूबा था, वो कंट्रोल, उस बाजू को इमरान खान ने पकड़ लिया है पाकिस्तानी अवाम के जरिए, और आईनी तरमीम खल्ली वल्ली हो गई है और आईनी तरमीम नहीं आ रही। मैं सिर्फ कुछ एक इंटरेस्टिंग इसके ऊपर साफियों का तज्जिया आपके सामने रख देता हूं, जो बाखबर भी हैं, जो जानते भी हैं और जिनके पास मालूमात होती भी है। मतिउल्लाह जान साहब को सुन लें, वो क्या फरमा रही आईनी तरमीम के हवाले से। मतिउल्लाह जान साहब को मेरे ख्याल में पीटीआई का जो एहतजाज था वो इस हद तक कामयाब ज़रूर रहा है कि हुकूमत ने फौरी तौर पे किसी किस्म की आइनी तरमीम पार्लियामेंट में लाने से गुरेज किया है बज़ाहिर, और लग यही रहा है कि अब जो कुछ भी होना है शंघाई कॉन्फ्रेंस के बाद ही होगा। यानी कि जी का जाना ठहर गया है, यानी कि सिर्फ 17 दिन है मोहतरम काजी फायज ईसा साहब के पास, यानी कि जो 25 अक्टूबर है उसके बाद काजी फायज ईसा साहब तारीख की काली खाई के अंदर, तारीख के उस गटर के अंदर चले जाएंगे कि जिसके बाद सिर्फ मौर्रिख जब लिखेगा तो उसके हाथ कांप रहे होंगे, उसकी आंखों से शोले निकल रहे होंगे, और पाकिस्तानी अवाम भी इस तारीख के ऊपर किस तरीके से गुफ्तगू और बातचीत करेगी। ये एक दफा फिर आप सुन लें जनाब मोहतरम हबीब अकरम साहब को कि जनाब ये जो एहतजाज हुआ था, इसने इस आईनी तरमीम का जो डंक था, जो जहर था, बुनियादी तौर पर निकाल दिया है। हबीब अकरम साहब को सुन लें। 26वीं आईनी तरमीम पाकिस्तान के हर कानून पसंद शहरी के सर पर तलवार की तरह लटक रही है, और ये 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ एक एहतजाज था। और मेरी मालूमात के मुताबिक इस एहतजाज के नतीजे में जो कुछ भी सपोर्ट हुकूमती इत्तेहाद को हासिल थी वो अब हासिल नहीं रही। अब मुझे ऐसे, यानी आज की तारीख तक मेरे पास जो इत्तला है उसमें 26वीं आईनी तरमीम होने का इम्कान दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा। अब बकायदे से आज के अपने वीलों के अंदर असद अली तूर साहब, जो प्रोमिनेंट अगेन बाखबर सुप्रीम कोर्ट के साफी हैं, उनका यह कहना है कि जो फलस्तीन के ऊपर जो ढोंग हुकूमत ने रचाया था, हालांकि फलस्तीन का इससे कोई ताल्लुक नहीं था, बल्कि मैं मलिहा लोधी की स्टेटमेंट देख रहा था, वो ये कह रही है कि कॉन्फ्रेंस इन्होंने फलस्तीन के ऊपर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई हुई है, लेकिन वहां पर पेस्ट्रीज और पैटीज ये खा रहे हैं, कांटों की और चूरियों की, और मुंह से वो कड़ाच कड़ाच की जो खाने की आवाजें आती है ना, बार बार वो आवाजें उससे ज्यादा थी, यानी कॉन्फ्रेंस से ज्यादा वो खाने की, चुबाने की, और वो आवाजें यानी जो मायूब सी होती हैं वो बहुत ज्यादा आ रही थी। जाहिर है दांत भी थोड़े से वो बहरहाल वो कह रही हैं कि वो आवाजें वहां पर ज्यादा आ रही थी, लेकिन ये फलस्तीन के हवाले से कम कॉन्फ्रेंस। बहरहाल उसका मकसद जो था, मकसद मौलवी फजलुर रहमान साहब को कायल करना था कि काजी फायज ईसा साहब जरूरी हैं। अब असद अली तूर साहब ये कहते हैं कि जो 2 दफा वहां पर ब्रेक हुई है, उस ब्रेक में मियां नवाज शरीफ साहब ने दरखास्त की मौलवी साहब से कि मौलवी साहब काजी साहब जरूरी हैं, मौलवी साहब काजी साहब जरूरी हैं, लेकिन मौलवी साहब का यह कहना था कि जनाब जब तक सऊदीज इजाजत नहीं देते, यानी सऊदीज इस पर खुश नहीं है, शेख खुश नहीं है, लिहाजा काजी साहब का जाना होगा, हर सूरत जाना होगा, हम किसी भी तौर पर काजी साहब के साथ कंटिन्यू नहीं करेंगे। इमेजिन करें कि जिस मुल्क का चीफ जस्टिस, उनसे अगर शेख खुश नहीं है, सऊदीज खुश नहीं है, और फिर मौलवी साहब खुश नहीं है, तो फिर वो अपने ओहदे पर विराजमान नहीं रह सकता। तो पाकिस्तान के अंदर तो और बहुत सारे ऐसे ओहदे हैं कि जहां पर कोई बाहर का मुल्क खुश ना हो, जहां पर किसी बाहर के मुल्क की तस्दीक ना हो, तो वो ओहदों के ऊपर कोई बंदा जाकर बैठ नहीं सकता। ये बड़ी बदकिस्मती है, लेकिन ये एक रियलिटी है। बहरहाल असद अली तूर साहब भी कहते हैं कि जनाब अब बहुत ज्यादा मुश्किल हो गई है, और ये जो आईनी तरमीम है इसका अब कहीं से भी नहीं महसूस हो रहा कि ये आ सकेगी, और अगर आई भी तो इसका जो डंक है, इसका जो जहर है, मुकम्मल तौर पर निकल गया होगा। जो शबखून रात की तारीकी में इन्होंने मारने की कोशिश की थी, वो उसका जो असर है मुकम्मल तौर पर जायल हो गया होगा। अब एक चीज ज़हन में रखें कि जो गंडापुर साहब ने किया है, इसने गंडापुर साहब का जो भी आप करें, एक जो उनका एतमाद था, जो उनके साथ पॉलिटिकल स्टैंडिंग थी लोगों की, वो खत्म होगी। इसकी वजह यह है, इसके ऊपर जो एक रिएक्शन भी बिल्ड हो रहा है। अलीना शिकरी साहबा ये ट्वीट करते हैं कि एज पर द पीटीआई सोर्सेज, मेंबर्स ऑफ द सेंट्रल मीडिया कमेटी टोल्ड रऊफ हसन, यानी तहरीक इंसाफ के जो सेंट्रल कमेटी के जो रुकन थे, उन्होंने रऊफ हसन साहब को यह बताया है कि नो डिफेंस टू गंडापुर डिसअपीयरेंस, कि गंडापुर की जो कहानी है, उस कहानी को हम जाकर मीडिया में डिफेंड नहीं कर सकते। आपने बैरिस्टर गौहर साहब को नहीं देखा होगा, आपने सलमान अकरम राजा को नहीं देखा होगा। रऊफ हसन साहब आते हैं टेलीविजन पर और आकर ये कहते हैं इनकी कहानी के अंदर जोल है, इनकी कहानी डगमगा रही है। उसके बाद जनाब अगर बाकी रद्द अमल देखें, फवाद चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि जनाब ये इनके घर वाले यकीन नहीं करेंगे। तो तहरीक इंसाफ के जो
اپنے لوگ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب ہم گنڈا پور صاحب کی سٹوری کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے، ہمارے لیے بہت زیادہ مشکلات ہو رہی ہیں، ہم کسی بھی طور پر آگے نہیں چل سکتے، لہذا ہم ٹی وی پر جا کر ڈیفینڈ نہیں کریں گے۔ فریحہ ادریس صاحبہ لکھتی ہیں ان ایڈیشن MPs who were told to reach Islamabad D Chowk today for the next 3 days with 10 to 15 people, each were calling everyone where they need to go and protest and no one was interested in any protest. وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب تحریک انصاف کے جو MPs ہیں، ممبر آف پارلیمنٹ ہیں، انہیں یہ ہدایت جاری کر دی ہے کہ ڈی چوک میں پہنچے اگلے چند دنوں کے لیے 10 سے 15 بندے لے کر اور وہاں پر جا کر پروٹیسٹ کریں۔ انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے کدھر جانا ہے، کہاں پر نہیں جانا، اور پارٹی کے اندر اس وقت کوئی سینٹرل اتھارٹی موجود نہیں ہے کہ جو اس پروٹیسٹ کو، چونکہ عمران خان نے پروٹیسٹ کو کال آف نہیں کیا کہ جہاں یہاں سے اگلے فیز پر لے کر جائے، یہاں سے ایک امپیکٹ ڈالے اور اس کو کنکلوڈ کرے، اس کا اختتام کرے، لہذا کوئی سینٹرل اتھارٹی موجود نہیں ہے۔ یہ ایک ٹویٹ دیکھیں، یہ نصرت جاوید صاحب کا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ تحریک انصاف کے اصل میں بہت ساری جو اہم ترین شخصیات ہیں وہ علیمہ خان صاحبہ اور عظمیٰ خان صاحبہ سے یہ درخواست کر رہی ہیں، یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب آپ اس پروٹیسٹ کو لیڈ کریں، جیل سے ہو کر لیڈ کریں، کیونکہ عمران خان کے ساتھ کسی کی کمیونیکیشن نہیں ہونے دے رہی ہے، کمیونیکیٹ نہیں کرنے دیا جا رہا۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر ظاہر ہے سب سے زیادہ جو ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہ عمران خان کی بہنوں پر عائد ہوتی ہے، اور ان سے یہ درخواست کی جا رہی ہے تمام تر تحریک انصاف کی اہم ترین شخصیات کی جانب سے کہ اس وقت جب تک عمران خان سے ملاقات نہیں ہو جاتی یا عمران خان کوئی اگلا لائے عمل نہیں دیتے تو علیمہ خان اور ان کی بہن، خاص طور پر علیمہ خان جو پولیٹیکلی ایکٹیو بھی ہیں، اپنے بھائی سے ملاقاتیں بھی کرتی رہی ہیں، دلیر ہیں، بہادر ہیں اور تگڑی بہادر ہیں۔ یعنی عمران خان والی اگر آپ نے کوئی شخصیت کا کچھ پہلو دیکھنا ہے نا، وہ علیمہ خان صاحبہ کے اندر دیکھیں، یعنی وہ بھی بڑی کلیئر کٹ ہے، وہ بھی شخصیات کے نام لیتی ہیں، وہ بھی پاکستان کے اندر جن کا کنٹرول ہے ان کا نام لیتی ہیں اور بڑی کھل کر بات چیت کرتی ہیں، تو لہذا ان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ فی الحال وقتی طور پر اس پروٹیسٹ کو لیڈ کریں۔ تو یہ اگر وہ لیڈ کرتی ہیں تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ اگین پاکستان کے اندر ہوگی کہ جہاں پر عمران خان کے بعد ان کی بہنیں ایک ایسے ٹائم میں جہاں پر لیڈرشپ کا فقدان نظر آ رہا ہے وہ لیڈ کریں گے۔ اب یہ ایک ویڈیو دیکھیں جی، یہ ویڈیوز پاکستان کے ٹیلی ویژن کو بھیجی جا رہی ہیں، یہ ویڈیوز برائے مہربانی دیکھ لیں، یہ 40-42 سیکنڈ کی ہیں، یہ حال دیکھیں آپ۔ پی ٹی آئی نے میرے کو 2000 دن کا لالچ دے کے میرے کو اپنے ساتھ پشاور سے یہاں دھرنے کے لیے بلایا ہے، اور ابھی تک نہ میرے کو پیسہ ملا ہے اور نہ وہ میرے کو نظر آئے، وہ خود بھاگ کے چلے گئے اور ہم کو ادھر پولیس نے پکڑ لیا ہے۔ پی ٹی آئی والا نے ہم کو پیسے دیے تھے کہ جا کے اسلام آباد میں توڑ پھوڑ کرے، اور کسی کو پیسے ملے اور کسی کو پیسے نہیں ملے، وہ بھاگ گئے۔ نو زما له هغو افغانانو څخه غوښتنه دا ده چې د دوی غوښتنې ونه مني۔ اب اندازہ لگا لیں کہ کم عمر نوجوانوں کو پکڑا گیا ہے اور یہ احتجاج کرنے آئے تھے اسلام آباد میں، اور گرفتار کر کے انہیں جیل میں ٹارچر کر کے ان کی ویڈیوز بنوائی جا رہی ہیں کہ آپ کہیں کہ جناب ہمیں پٹرول دیا گیا تھا، ہمیں یہ چیز دی گئی تھی، ہمیں وہ چیز دی گئی تھی۔ اس کے اوپر سوشل میڈیا پر رد عمل آ رہا ہے کہ کم از کم کوئی ڈائریکٹر، اسکرپٹ رائٹر، ویڈیو بنانے والا، کوئی فلم بنانے والا، کوئی اسکرپٹ لکھنے والا، کوئی بندہ ہی چینج کر دیں۔ یعنی اتنا زیادہ یہ بنانے والے خود اور دیکھنے والے یعنی جو عمران خان کے دشمن ہیں وہ بھی یقین نہیں کریں گے۔ لیکن بہرحال ایک تصویر ہے، یہ تصویر دیکھیں اسکرین پر، یہ جناب یہ کاظمی صاحب ہے، کاظمی صاحب جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے کھڑے ہو کر بات کی تھی، سپریم کورٹ کے اندر کھڑے ہو کر، سپریم کورٹ کے اس کمرے میں جہاں پر چیف جسٹس موجود تھا، مستفین کاظمی صاحب۔ میں نے خود ان کا انٹرویو بھی کیا اس دن، اور اس دن جب یہ انٹرویو دینے آئے تھے ان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، اور یہ انتہائی ایک بڑی دلکش قسم کی شخصیت ہے، انتہائی نفیس انسان ہے، لیکن اچانک سے ان کی تصویر آتی ہے، ان کی آنکھوں میں خون بنا ہوا ہے، خون جمع ہوا ہے، باقاعدہ سے خون جمع ہوا ہے، انہیں مارا گیا ہے، انہیں تگڑا مارا گیا ہے۔ اور یہ شرمناک ہے کہ پولیس کسٹڈی میں تاشفین کاظمی صاحب ایک پرومیننٹ پاکستان کے لوئر، اور ان کے ساتھ یہ ظلم کیا جائے۔ اس کے اوپر جو اکرم رائی صاحب ہے ان کا رد عمل ہے، قاضی فائز عیسیٰ کو امام لقب قاضی فراڈ سے پکارنا ایک سنگین جرم ہے جس کے مرتکب کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے جسمانی ریمانڈ کے دوران تشدد کر کے نشان عبرت بنایا جاتا ہے۔ گستاخ قاضی سید مستفین کاظمی کی پولیس کی زیر حراست تشدد زیادہ تصویر اس امر کی منہ بولتی تصویر ہے، یعنی کہ وقت کا قاضی بھی آپ کو اسی طرح سے مروائے گا جس طرح سے گنڈے آپ کو مارتے ہیں، جس طرح سے انڈین فلموں کے اندر گنڈے گھسیٹ کر یا پاکستان کی سڑکوں پر ہم نے دیکھا کہ لوگوں کو مارا گیا ہے۔ وقت کا قاضی کے سامنے آپ بولیں گے وہ بھی آپ کو اسی طرح گنڈوں کی طرح پٹوائے گا، سر پھڑوائے گا، آپ کی آنکھیں آپ کی پھوڑ دی جائیں گی۔ مستفین کاظمی اس کی ایک مثال ہے، خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے، پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا، زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں، ڈر ہے، خوف ہے، ٹیرر ہے۔ پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے، ویل مینجڈ ہے، ایک میسو سینسرشپ ہے۔ اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست.pk بھی فیس کر رہا ہے، جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین، ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے، مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے۔ سیاست.pk کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے، تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی، دستک دی گئی، لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے، سناٹا ہے، کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے، کوئی سننے کو تیار نہیں ہے۔ لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟
मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।